अस्सलाम वालेकुम। सदका किसे कहते हैं और सदका करने के क्या फ़ायदे हैं? आज की वीडियो में मैं आपको सदका और उसके फ़ायदे के बारे में बताऊंगी कि सदका किसे कहते हैं और इसके फ़ायदे क्या क्या हैं। जान लीजिए कि ये जो फ़ायदे आपके सामने जिक्र होने जा रहे हैं, ये किसी आलिम या बुजुर्ग ने नहीं बताए हुए, बल्कि ये कुरान और हदीस से साबित है। इसलिए इनमें शक नहीं किया जा सकता। अगर आप सदका देने वाले बन जाते हैं, जान लें कि आपको उसके फ़ायदे ज़रूर हासिल होंगे। सबसे पहले सदक़े का मतलब और मफ़हूम जानते हैं कि सदका कहते किसे हैं। सदका कहते हैं कि अल्लाह ताला की रज़ा के लिए, यानी अल्लाह की खुशी हासिल करने के लिए अल्लाह की राह में जो माल खर्च किया जाता है उसे सदका कहते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बहुत सी हदीस मुबारका में सदका के बहुत सारे फ़ज़ाइल बयान फरमाए हैं। कुरान मजीद में सूरह फातिर में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, जिसका तर्जुमा है, उस माल में जो हमने उनको दिया है पोशीदा यानी छुपकर और ज़ाहिरी तौर पर सदका करते हैं, वो ऐसे तिजारत के उम्मीदवार हैं जिसमें कभी खसारा ना होगा। अल्लाह ताला इस आयत के अंदर इस बात को फरमा रहे हैं कि जो इंसान भी सदका देता है तो उसे कभी खसारा नहीं होगा, कभी उसका नुकसान नहीं होगा। ज़ाहिरी तौर पर पैसों में कमी आएगी, लेकिन कभी वो खसारा नहीं उठाएगा। एक हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो शख्स हलाल कमाई में से एक खजूर के बराबर सदका देता है तो अल्लाह ताला उसको अपने दाएं हाथ से कबूल फरमाते हैं। फिर सदका करने वाले के लिए उसकी परवरिश ऐसे करते हैं जैसे तुम में से कोई शख्स अपने बछड़े की परवरिश करता है, यहाँ तक कि वो सदका एक पहाड़ की मानिंद हो जाता है। यानी जो शख्स हलाल कमाता हो और उसमें से एक खजूर के बराबर भी सदका करे तो ये एक ऐसा अजीम अमल है जिसको अल्लाह पाक कबूल फरमा लेते हैं। और उस बंदे की परवरिश अल्लाह ताला इस तरह करते हैं कि उसकी हर छोटी बड़ी ज़रूरत का ख्याल रखना शुरू कर देते हैं, और वो एक खजूर का जो सदका होता है उसका सवाब इंसान को पहाड़ के बराबर मिलता है। सदका का मफ़हूम और इसका मतलब और इसके चंद फ़ज़ाइल बयान करने के बाद अब आपको सदका के फ़ायदे बताते हैं कि सदका देने से इंसान को क्या क्या फ़ायदे हासिल होते हैं। पहला फ़ायदा, सदका आफात और मुसीबतों के लिए ढाल है। यानी कि जिस तरह इंसान एक ढाल के ज़रिए अपनी हिफाजत करता है, इस तरह सदका करने से अल्लाह ताला इंसान को आफात और मुसीबतों से निजात देते हैं। जैसे कि हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, सदका मुसीबतों और परेशानियों को टाल देता है। इसलिए अगर आप सदका देने वाले बन जाएं तो आप पर जो मुसीबत या आफत आने वाली हो, जो आपकी तकदीर में लिखी हुई हो या किसी भी वजह से वो आपकी ज़िंदगी में आ सकती हो, तो अल्लाह ताला सदके की बरकत से उस परेशानी और मुसीबत को टाल देते हैं। दूसरा फ़ायदा, सदका करने से इंसान की इज़्ज़त और नाबूस की हिफाजत होती है। इंसान जब अल्लाह की राह में अपने हलाल माल में से सदका करता है तो उसके बदले में अल्लाह ताला इंसान की इज़्ज़त में बरकत अता फरमाता है और उसकी इज़्ज़त की हिफाजत फरमाता है। तीसरा फ़ायदा, सदका हर किस्म की बीमारी का शाफ़ी इलाज है। यानी अगर इंसान को कोई बीमारी लाहिक हो जाती है, किसी भी किस्म का कोई इलाज कारामद नहीं हो रहा हो, तो सदका एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए से अल्लाह ताला हर बीमारी को दूर कर देते हैं। जान लीजिए कि अल्लाह ताला ने दुनिया के निज़ामात को असबाब के साथ जोड़ा है। अगर कोई इंसान बीमार होता है तो उसे डॉक्टर को दिखाना चाहिए, दवाई लेनी चाहिए, उसका इलाज करवाना चाहिए और साथ साथ सदका देना चाहिए। सदका देने का फ़ायदा ये होगा कि उसको बीमारी से जल्द शिफा मिल जाएगी। चौथा फ़ायदा, सदका करने से अल्लाह ताला इंसान के माल में ज़्यादती और बरकत अता फरमाते हैं। जी हाँ, इंसान को ज़ाहिरी तौर पर तो ये लगता है जब वो अपने माल में से सदका दे रहा होता है कि उसके माल में कमी आ रही होती है, लेकिन वो ये नहीं जानता कि जो सदका उसने दिया है उसकी बरकत ऐसी है कि माल में ऐसी बरकत पैदा होगी कि उसके माल में कमी नहीं आएगी, बल्कि अल्लाह ताला उसे मज़ीद बढ़ा चढ़ा कर अता फरमाएंगे। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, जिसका तर्जुमा है, जो लोग अपना माल अल्लाह की राह में खर्च करते हैं उनकी मिसाल उस दाने जैसी है जिसमें से 7 बालियां निकलें और हर बाली में 100 दाने हों, और अल्लाह ताला जिसे चाहे बढ़ा चढ़ा कर दे, और अल्लाह ताला कुशादगी और इल्म वाला है।
صدقے کی مثال ایک بیج کی طرح ہے۔ جب بیج کو زمین میں بویا جاتا ہے تب وہ پودا بنتا ہے، پھر وہ ایک درخت بنتا ہے، پھر اس پر کئی سارے پھل لگتے ہیں اور پھر ان پھلوں سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ اسی طرح جب آپ صدقہ دیتے ہیں تو اس کی برکات بھی آپ کو بہت زیادہ ملتی ہیں۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ میں قسم کھاتا ہوں اس بات پر کہ جو انسان اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اس کا مال کم نہیں ہوتا۔ پانچواں فائدہ، صدقہ کرنے والے کے لیے فرشتے اس کے مال میں برکت اور زیادتی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ یعنی جو شخص اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اپنے پاک مال میں سے صدقہ کرتا ہے تو صدقہ کرنے کی وجہ سے فرشتے جو کہ معصوم ہیں، جن کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، وہ فرشتے اس کے مال کی کثرت اور برکت کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں۔ چھٹا فائدہ، صدقہ دل کی سختی کو ختم کرنے کا ذریعہ ہے۔ یعنی صدقہ کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ انسان کا سخت اور پتھر دل بھی موم ہو جاتا ہے، کیونکہ جب انسان کسی غریب یا کسی مستحق کی مدد کرتا ہے تو جب وہ اس غریب کے چہرے پر مسکراہٹ اور خوشی دیکھتا ہے تو اس کا سخت دل بھی وہاں پگھل جاتا ہے۔ اس وجہ سے جو انسان سخت دل رکھتا ہو، پتھر دل رکھتا ہو، وہ صدقہ دینے کا معمول بنا لے تو اس کا دل بھی نرم ہو جائے گا۔ ساتواں فائدہ، صدقہ اللہ تعالیٰ کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کا سبب ہے۔ یعنی جو شخص اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرتا ہے تو اس سے اللہ تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ جیسا کہ حدیث مبارکہ میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، مخفی صدقہ یعنی چھپ کر صدقہ، یعنی ایسا صدقہ جو کسی کو دکھا کر نہ کیا جائے، ایسا صدقہ رب ذوالجلال کے غصے کی آگ کو بجھا دیتا ہے۔ انسان سے گناہ ہوتے رہتے ہیں اور کوئی گناہ ایسا بھی ہو سکتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہو جائے، لیکن اگر انسان صدقہ دے تو اللہ تعالیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ آٹھواں فائدہ، صدقہ عذاب قبر اور جہنم سے حفاظت کا ذریعہ ہے۔ قبر کا عذاب اور جہنم کا عذاب انتہائی سخت ہے، جیسا کہ اللہ نے قرآن میں اس کا ذکر بھی کیا ہے، لیکن صدقہ دینے سے انسان عذاب قبر اور جہنم کے عذاب سے بچ جاتا ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے، جس کا ترجمہ ہے، یقیناً صدقہ کرنا قبروں کی آگ کی گرمی کو بجھا دیتا ہے۔ نواں فائدہ، صدقہ بری موت سے حفاظت کا ذریعہ ہے۔ انسان کا خاتمہ اگر اچھا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ آگے کے مناظر آسان کر دیتے ہیں، تو صدقہ کرنے سے انسان کو حسن خاتمہ کی دولت بھی نصیب ہوگی، یعنی اس کی موت اچھے طریقے سے ہوتی ہے۔ اس کی موت ایسے نہیں ہوگی جو دوسروں کے لیے عبرت بنے، بری موت سے انشاءاللہ وہ نہیں گزرے گا۔ اس لیے صدقہ دیتے رہا کریں تاکہ آپ کا خاتمہ اچھی حالت میں ہو۔ 10واں فائدہ، صدقہ قیامت کی آگ برساتی گرمی میں ٹھنڈے سائے کا سبب بنے گا۔ قیامت کا دن بہت سخت دن ہوگا۔ اس دن سورج 1 یا سوا نیزے کے برابر ہوگا۔ اس دن کی گرمی اور ہولناکیوں سے بچنے کے لیے انسان کو وقتاً فوقتاً صدقہ ادا کرتے رہنا چاہیے۔ تو یہ تھے صدقہ کرنے کے 10 فائدے۔ میں امید کرتی ہوں کہ ان 10 فائدوں کو سننے کے بعد آپ نے صدقہ کرنے کا ارادہ بنا لیا ہوگا۔ ریگولیرٹی کے ساتھ آپ کی جتنی بھی توفیق ہو، جتنی بھی وسعت ہو، اس کے حساب سے آپ صدقہ ادا کر سکتے ہیں۔ لیکن صدقہ کرتے ہوئے ایک بات کا ضرور خیال رکھیں کہ آپ کسی مستحق کو صدقہ ادا کریں، جو غریب ہو، مسکین ہو۔ سب سے پہلے اپنے غریب رشتہ داروں میں نظر دوڑائیں، اپنے غریب پڑوسیوں میں نظر دوڑائیں، محلے داروں میں نظر دوڑائیں۔ اگر آپ کو کوئی ایسا شخص لگتا ہے جو غریب محتاج ہے، اس کی ضرور مدد کیجیے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جس کا مفہوم ہے، اے ایمان والو، اپنے صدقات کو احسان جتلا کر اور ایذا پہنچا کر برباد نہ کرو، تو بہترین صدقہ وہ ہے نہ احسان جتلایا، نہ تکلیف دی، نہ لوگوں کو دکھانے کے لیے دیا۔ تو ایسا صدقہ اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتے ہیں۔ لیکن جو شخص ان 3 کاموں کا خیال نہ رکھے گا تو وہ اپنے صدقات کو ضائع کرنے والا بن جائے گا۔